इंडिया में जैसे जैसे कोरोना माहौल ख़त्म हो रहा है, कोरोना काबू में आ रहा है, मईशत, कारोबार, तजारत है, इसमें भरपूर तेज़ी आ रही है और वो तमाम मामलात जो पिछले एक साल से रुके हुए पूरी कुव्वत से दोबारा कारोबारी मामलात, माशी मामलात शुरू हो गए हैं। इसीलिए आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की खपत में ज़बरदस्त इजाफा हुआ है और इसकी कीमतें आसमान से बातें करना शुरू कर चुकी हैं। ब्रिटिश ब्रेंट, अमेरिकन क्रूड ऑयल और अरब लाइट की कीमतें 32 माह की अब बुलंद तरीन सतह पर हैं। भारत, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका समेत पूरे खित्ते में पेट्रोलियम मसनूआत पाकिस्तान से 2 गुना कीमत पर जा चुकी हैं। इसलिए अब हर सूरत में हुकूमत के पाकिस्तान को भी मुल्क में पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ानी हैं और ये उस पर लाजिम हो गया है, क्योंकि मईशत उस कीमत का बोझ उठा नहीं सकती जिस कीमत पे हुकूमत को ये पेट्रोलियम मसनूआत खरीदनी पड़ रही हैं और फिर जिस कीमत पर आवाम को फराहम की जा रही हैं। इस माली साल 2020 में अब तक आलमी मंडी में खाम तेल औसतन 70% इजाफे से $72 फी बैरल हो चुका है, लेकिन इस अरसे में पाकिस्तान की मुकामी मार्केट पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजमूई तौर पर सिर्फ 10% इजाफा किया गया है। 70% दुनिया में पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ है, पाकिस्तान में सिर्फ 10% हुआ है। हैरत की बात है कि पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत तो 5% से भी कम बढ़ी, मगर पेट्रोल 104 रुपये लीटर से बढ़ के 108 रुपये लीटर हो गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आखिरी बार 5 माह कबल 15 जनवरी को पेट्रोल की कीमत में 3 रुपये 20 पैसे फी लीटर की इजाफे की मंजूरी दी थी। उस वक्त आलमी मंडी में खाम तेल $54 फी बैरल था, जो 5 माह में 33% महंगा होकर अब $72 फी बैरल हो चुका है। लेकिन पाकिस्तान में 5 माह के दौरान पेट्रोल की कीमत बढ़ाने के बजाय 2 मरतबा कम की गई हैं। मईशत इस किस्म की अय्याशी अफोर्ड नहीं कर सकती, ये हम सब पाकिस्तानियों को जानना होगा। दिलचस्प बात यह है कि हुकूमत ने इस माली साल पेट्रोल और डीजल पर आए टैक्स में भी कमी की है। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी 30 रुपये से घटकर 4 रुपये 80 पैसे फी लीटर कर दी गई है, जबकि डीजल पर डेवलपमेंट लेवी 30 रुपये से कम करके 5 रुपये 14 पैसे फी लीटर है। दरअसल कोरोना माहौल के दौरान आलमी मंडी में तेल सस्ता होने का बराह रास्त फ़ायदा हुकूमत ने अवाम को पहुँचाया ताकि लोगों को रिलीफ मिले। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान समझे कि ट्रांसपोर्ट का खर्च, यानी कि जब पेट्रोलियम मसनूआत का खर्च आधा हो जाएगा तो महंगाई कम होगी, लेकिन पेट्रोलियम कीमतों में कमी का फ़ायदा नाजायज़ मुनाफाखोर निकल गए, अवाम को उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इस वक्त भारत में पेट्रोल पाकिस्तान से 100%, जबकि बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका में 65% ज़्यादा महंगा है। आज पाकिस्तान में पेट्रोल 108 रुपये फी लीटर है, जबकि इस वक्त नई दिल्ली में 1 लीटर पेट्रोल भारतीय 96 रुपये 40 पैसे का है, यानी कि पाकिस्तान के 205 रुपये फी लीटर इस वक्त नई दिल्ली में पेट्रोल है। बांग्लादेश में पेट्रोल 89 रुपये फी लीटर है, जबकि पाकिस्तानी 164 रुपये लीटर में बिक रहा है। यानी कि नेपाल में पेट्रोल इस वक्त, नेपाल की कैफियत यह है कि 125 रुपये फी लीटर है, यानी कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान के तकरीबन 166 रुपये बनते हैं। श्रीलंका की भी यही कैफियत है और यही वो कैफियत है जिसको अब पाकिस्तान मज़ीद अफोर्ड नहीं कर सकता। इस सूरत हाल पर बात करते हैं इन तमाम पेट्रोलियम अमूर, एनर्जी अमूर के माहिर जनाब समीउल्लाह तारिक हमारे साथ मौजूद है, हेड ऑफ रिसर्च भी है पाक कुवैत इन्वेस्टमेंट में। बहुत बहुत शुक्रिया समीउल्लाह तारिक साहब। ये बताइएगा कि पाकिस्तान के ये अगर हम कह रहे हैं कि अब नामुमकिन है कि पाकिस्तान की मईशत के लिए, ख़जाने के लिए कि पेट्रोल की कीमतें इसी सतह पर रखी जाएं जैसे हैं, जबकि आलमी मंडी में हर रोज़ पेट्रोल की कीमतों में, मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है, क्या मईशत इसका बोझ उठा सकती है? देखिए, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। हमने जो है वो पेट्रोल की कीमत काफ़ी टाइम से जो है वो उसी जगह पे रखी हुई है जहाँ पे जब पेट्रोल की कीमत बहुत कम थी। मैं एक मिसाल देता हूँ कि हमारी जो एक्स रिफाइनरी प्राइस है पेट्रोल की, वो जनवरी से लेके अभी तक 57 रुपये से 77 रुपये हो गई है, लेकिन पेट्रोल की कीमत तकरीबन वही है। और अगर आप पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी देखें, जो पिछले साल 30 रुपये हम 1 लीटर पे जमा कर रहे थे, फिर जनवरी में हम 22 रुपये जमा कर रहे थे, अब वो तकरीबन 4 रुपये और 80 पैसे के लेवल पे आ गया। तो ज़ाहिर है इस साल गवर्नमेंट ने जो टारगेट रखा है पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी का, वो तकरीबन 615 अरब रुपए है, क्योंकि पिछले साल हमने 450 अरब के लगभग रखा था टारगेट, और हम तकरीबन वो टारगेट पिछले साल वाला अचीव कर चुके हैं। लेकिन उस वक्त चूँकि कीमत काफ़ी कम थी पेट्रोल की इंटरनेशनल मार्केट में, इस वजह से हम ज़्यादा डेवलपमेंट लेवी चार्ज कर सकें। अच्छा, इसका दूसरा एंगल ये है कि अगर खुदा न खास्ता हम जो है वो पेट्रोल की प्राइस और डीजल की कीमत बढ़ा ना पाए, जैसे आपने कहा कि रीजनल कंट्रीज़ में यानी बांग्लादेश में और इंडिया में जो है, भारत में तो पेट्रोल की कीमत इससे काफ़ी ज़्यादा है, अगर हम बढ़ा ना पाए तो ज़ाहिर है हमारा जो FBR टैक्सेस का टारगेट है वो तो परफॉर्मेंस क्राइटेरिया है,
لیکن جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے یہ نان ٹیکس ریونیو کا پارٹ ہے، اور اگر ہم یہ پورا نہ کر پائے تو ڈیفینیٹلی اس کی جو ہٹ ہے وہ ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر پہ آئے گی، وہ ہمیں کٹ کرنا پڑے گا اگر ہم یہ جمع نہ کر پائے تو ظاہر ہے اس کی بیئرنگ کافی ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ظاہر ہے کہ جو بھی چیز اگر امپورٹڈ چیز ہم استعمال کر رہے ہیں اس کی جو ہے پوری کاسٹ وصول کرنی چاہیے حکومت کو۔ اس وقت تقریباً جو ہے پیٹرولیم کا شیئر ہماری ٹوٹل جو درآمدات ہیں اس میں تقریباً 21% ہے، تو ظاہر ہے وہ بھی حکومت کو دیکھنا ہے کہ بیلنس آف پیمنٹ کے لیے بھی یا جو ہمارے بیرونی کھاتوں کا جو توازن ہے اس کے لیے بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اس کے اوپر بھی زیادہ امپیکٹ نہ آئے۔ یہ اچھی بات ہے اس کے اندر کہ حکومت جو ہے واپس سعودی آئل فیسلٹی کی طرف ہم جو جا رہے ہیں تو اس سے جو ہے وہ ظاہر ہے کیش فلو پہ تو ہمیں امپیکٹ بہتر ہو جائے گا، لیکن ظاہر ہے وہ پیسے ایونچولی بھرنے بھی ہیں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ گورنمنٹ کو آہستہ آہستہ اس کی طرف پیش قدمی کرنی چاہیے اور تھوڑا تھوڑا کر کے قیمتیں۔ اپنی تاریخ میں ہم نے دیکھا ہے کہ متعدد حکومتوں نے، چاہے وہ جنرل پرویز مشرف کی 2007 کی جاتی ہوئی حکومت ہو یا اس کے بعد کی حکومتیں ہوں، ہم نے عالمی منڈی کو رسپونڈ نہیں کیا ہے۔ عالمی منڈی میں پیٹرولیم کی مصنوعات کسی قیمت پہ رہی ہیں، ہم پاکستان میں اس کو اس کی آدھی قیمت پہ، اس کی پونی قیمت پہ، اس کی پاؤ قیمت پہ بیچتے رہے، اور پھر یہ سارا بوجھ معیشت کو اٹھانا پڑا اور خزانے سے وہ رستہ چلا گیا، اور یہ تو ناقابل تلافی نقصان ہوتا ہے نا جب اس قسم کے ہم جس کو ہم عیاشی کہتے ہیں اس میں مبتلا ہو جائیں تو۔ ایبسولوٹلی ایونچولی پیسے جو ہے وہ تو عوام نہیں بھرنے۔ اگر آپ خدا نہ خواستہ مثال کے طور پہ ریونیو کلیکٹ نہ کریں گے اور قرضہ بڑھے گا تو وہ قرضہ پھر سود سمیت دوبارہ عوام نہیں بھرنا ہے۔ تو یہ جو ہے اگر یہ سوچنا کہ یہاں پہ عوام پہ بوجھ نہیں پڑ رہا پیٹرول کی صورت میں ڈائریکٹ قیمت میں، تو وہ انڈائریکٹ بوجھ جب وہ قرضہ بڑھے گا تو وہ قرضہ کو سود سمیت دوبارہ ہم نے واپس کرنا ہوگا۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ نیٹ تو یہ بوجھ عوام کے اوپر پڑنا ہی ہے، تو رادر اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم اگر اس قیمت کو بڑھا دیں گے تو شاید اکانومی میں تھوڑی ایفیشنسی بھی آ جائے گی اور جو ہے لوگ اس کی طرف محتاط بھی ہو جائیں گے اور اس کا اکانومی کے اوپر لوڈ بھی کم ہو جائے گا۔ سب سے بڑا کنسرن حکومت کا سب سے بڑا یہی ہوتا ہے کہ ظاہر ہے کہ جب یہ قیمتیں بڑھیں گی تو اس سے، کیونکہ ٹرانسپورٹیشن کی کاسٹ بڑھے گی، دوسری قیمتوں کی کاسٹ بڑھے گی، تو اس سے انفلیشن یعنی کہ مہنگائی میں اضافہ ہوگا۔ کسی طرح سے ممکن ہے کہ اس کو مینیج کیا جائے؟ کیونکہ ایک ہم نے بڑا بٹر ایکسپیرینس کیا کہ ابھی جب یہ پیٹرول پرائسز دنیا میں کم ہوئی تو پاکستان میں وہ بہت ایک بڑا تیزی سے حکومت نے اس کو کم کر دیا تھا، جبکہ ہمارے ریجن میں کہیں نہیں ہوئی تھی، مگر ہماری اب مہنگائی پہ اثر اس کا نہیں پڑا تھا۔ کم ہونے کا نہیں پڑتا ہے، لیکن اگر ہم قیمت بڑھائیں گے تو اس سے فوراً جو ہے اس کا اثر پڑے گا۔ اس کو مینیج کیا جا سکتا ہے یا کنٹین کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں دونوں چیزیں اس کے اندر، ایک تو یہ کہ کچھ چیزوں کی قیمتیں ہماری جو ہے جیسے فار ایگزامپل ٹماٹر ہے، آلو ہے، پیاز ہے، ان کی کچھ قیمت جو ہے وہ کچھ تو کاسٹ ڈریون ہوتی ہے اور کچھ ڈیمانڈ سپلائی ڈریون ہوتی ہے۔ تو اگر جیسے کراپ اچھی ہوتی ہے، اگر ماشاءاللہ ہماری اس سال جو زرعی کراپس ہیں وہ اچھی ہو رہی ہیں تو پرائس آٹومیٹیکلی کنٹرول میں آ جانی چاہیے جب آپ کی سپلائی جو ہے وہ بہتر ہو جائے گی۔ لیکن بہرحال کچھ نہ کچھ امپیکٹ ہوا ہے۔ اگر ہم ڈائریکٹ امپیکٹ دیکھیں تو اگر میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ اگر حکومت جو ہے یہ 25 روپے یا 30 روپے جتنا ان کا ٹارگٹ اب بنتا ہے پر لیٹر، چونکہ 600 ارب کلیکٹ کرنا ہے، تو اس پہ اگر یہ پورا کا پورا پاس آن کر دیں تو 1 پرسنٹیج پوائنٹ ہماری انفلیشن بڑھ جاتی ہے۔ لیکن یہ کہ ظاہر ہے اس کا پھر انڈائریکٹ امپیکٹ بھی ہوتا ہے، تو وہ بھی کچھ نہ کچھ تو آئے گا، لیکن بہرحال وہ کچھ نہ کچھ ڈائلیوٹ بھی ہوتا ہے کیونکہ سامنے سے اگر سپلائی زیادہ ہو چیزوں کی تو اس کی وجہ سے قیمتیں بھی کم ہو سکتی ہیں۔ دوسرا یہ کہ ابھی ایسی امید ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں کہ یو ایس کی اور ایران کی اگر ڈیل ہو جاتی ہے تو اس سے بھی ہوپ فلی جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز تھوڑی سی جو ہے وہ نیچے آنی چاہیے، اور جو ہے یہ اوپیک کی ڈیل بھی جیسے اس میں کٹ کیا ہوا ہے، اگر وہ بھی آہستہ آہستہ فیز آؤٹ ہوتا ہے جیسے جیسے دنیا کی اکنامک ایکٹیویٹی بڑھے گی تو اس سے بھی ہوپ فلی پاکستان کو انشاءاللہ جو ہے وہ ایک اچھا بریدر مل جائے گا۔ حکومت کو یہ چاہیے اس وقت کہ وہ جو ہے بینیفٹ اس دفعہ پاس آن نہ کرے اور ریونیو کلیکٹ کرے تاکہ جو ہے وہ فسکل سائڈ پہ انہیں پرابلم زیادہ نہ ہو۔ اچھا، اب اس کے ساتھ ساتھ ہم کیونکہ دنیا کھل رہی ہے اور پوسٹ کووڈ دنیا کے اثرات جو ہیں وہ نظر آنا شروع ہو گئے ہیں، اکنامک ایکٹیویٹی میں بہت تیزی آ رہی ہے، تو ایک جانب تو جیسے کہ کنزمپشن یہ فیول کا بڑھ رہا ہے تو پیٹرولیم مصنوعات اس کی طلب میں اضافہ ہو رہا ہے، دوسری چیزوں میں بھی جو جتنی بھی چیزیں ہیں دنیا کی انٹرنیشنل کموڈٹی مارکیٹ کے اندر، اس سب کی قیمتیں آسمان کی طرف جاری ہیں۔ تو ہم پاکستانیوں کو، ہماری حکومت کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کیونکہ ہماری بہت بڑے ڈپینڈنسی ہے ہماری امپورٹ پہ، تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اب ہمیں بہت مہنگی قیمت پہ اور ہو سکتا ہے کہ بہت مشکل سے بھی دستیاب ہو کیونکہ ان کی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔
एब्सोल्युटली, चूँकि कोविड की वजह से दुनिया में सप्लाई डिसरप्शन बहुत बड़ी हुई थी, और जब दुनिया खुली है एक साथ तो सप्लाई जो है वो कोप अप नहीं कर पा रही जो पेंट अप डिमांड थी। उसकी वजह से कीमतें मेटल्स की, ऑयल की, केमिकल्स की, या जो पेट्रोलियम ड्रिवन केमिकल्स हैं उनकी कीमतें, या ज़रूरी अजनास की कीमतें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। तो डेफिनेटली ज़ाहिर है यहाँ तो पेट्रोलियम की प्राइस तो गवर्नमेंट रेगुलेट कर रही है, तो गवर्नमेंट ने अपनी हेट लेके जो है वो प्राइस बर्दाश्त कर ली है। लेकिन जहाँ गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं कर रही, मेटल्स की प्राइस है, स्टील है, कोल है, और दूसरे मेटल्स हैं, एल्यूमिनियम है, उन सब की प्राइसेस तो काफ़ी बढ़ गई हैं, और ज़ाहिर है वो इन्फ्लेशन की सूरत में भी सामने आ रही है। कॉटन है, और उसका कुछ जगह तो उसका फ़ायदा पाकिस्तान को भी है, क्योंकि जैसे कॉटन है तो उससे, या गंदम है तो उसका कीमत का फ़ायदा, या शुगर केन है उसका फ़ायदा जो है वो तो पाकिस्तान के फार्मर को भी हो रहा है। लेकिन बहरहाल नेट चूँकि पाकिस्तान इंपोर्टर होता है चीज़ों का, तो उसकी वजह से जो है वो ज़ाहिर है बैलेंस ऑफ पेमेंट की भी इम्प्लीकेशन है, और इन्फ्लेशन की भी है, और जनरल परचेजिंग पावर के लिए भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। समीउल्लाह तारिक हमारे साथ मौजूद थे।